वो एक शख्स मुझे तानाए जां देता है, मरने लगता हूँ तो मरने भी कहाँ देता है। वो एक शख्स मुझे तानाए जां देता है, मरने लगता हूँ तो मरने भी कहाँ देता है। तेरी शर्तों पे ही अगर करना है तुझको कबूल, ये सहूलत तो मुझे सारा जहां देता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, LSN न्यूज़ के साथ मैं हूँ तैयबा फराज। हमारे स्टूडियो में आज हमारे मेहमान हैं मशहूर उर्दू शायर अजहर फराग साहब, जो बैनुल-अक़वामी सतह पर भी अपने फ़न का लोहा मनवा चुके हैं। इनकी शायरी में मोहब्बत, ज़िंदगी और समाजी मसाइल के मौज़ूआत शामिल हैं। इनकी शायरी के मजमुओं में मैं किसी दास्तान से उभरूँगा और अज़ाला शाये हो चुके हैं। हम अजहर फराग साहब को LSN न्यूज़ चैनल के स्टूडियो में खुशामदीद कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, मैं आपसे पहला सवाल ये करना चाहूँगी कि आपकी शायरी का सफ़र कैसे शुरू हुआ और आपने अपनी शायरी को अपना करियर बनाने का फ़ैसला कब किया? देखिए, शायर का जो कैरियर होता है ना, वो शायरी तो एक सतह पे लाजमी होती है। अब उसको पेशा, अगर आपका मुराद इस बात से ये है कि उसको पेशा बनाना, तो मैं इस बात का तो कभी कायल रहा ही नहीं कि शायरी जो है वो पेशा नहीं होनी चाहिए। उसकी एक वजह ये है कि जब आप शायरी को पेशा बनाते हैं तो फिर आप कॉम्प्रोमाइज़ होते हैं। मैं समझता हूँ कि जो लोग शायरी को पेशा बना रहे हैं या बनाया है जिन लोगों ने, वो वैसे ही हैं जैसे एक नान भाई जो है वो आर्डर पर माल तैयार कर रहा होता है और उसमें उस शायर में जो है वो कोई फ़र्क नहीं रहता। मेरा ये ज़ाती ख्याल है कि शायर को शायरी का जुनून तो होना चाहिए, उसमें उसको बहुत हद तक उसकी ज़िंदगी में उसका दखल होना चाहिए, लेकिन शायरी पेशा नहीं होना चाहिए। पेशा इंसान का कोई ना कोई ज़िंदगी में और बहुत सारे झमेले हैं और बहुत सा कैरियर बनाने के लिए बहुत सारी रास्ते हैं। कैरियर इंसान को जो है वो उन्हीं चीज़ों को ही बनाना चाहिए कि जिससे आप अर्न कर सकें, जो कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से हों या और भी किसी लाइन की चीज़ें हों। बहुत अच्छी सोच है आपकी। सर, आपकी शायरी में मोहब्बत, ज़िंदगी और समाजी मसाइल के मौज़ूआत शामिल हैं। आपके ख़याल में ये मौज़ूआत क्यों अहम हैं? समाजी मौज़ूआत भी शामिल हैं और मैं ये समझता हूँ कि वैसे तो शायर जो है वो अपने मारूफ से जुड़ा होता है, अपने इर्द गिर्द से वो कभी आँख नहीं चुरा सकता। शायर जो अपने इर्द गिर्द महसूस करता है वो सब देखता है। लेकिन इसमें मैं थोड़ा सा ये भी करेक्ट करूँगा कि मेरे यहाँ दाखिली कैफियत की शायरी ज़्यादा मौजूद है मेरे यहाँ, और उसकी मैं समझता हूँ, मेरा अपना ये ख्याल है कि ज़्यादा बड़ी शायरी वही होती है कि जो दाखिली कैफियत से जुड़ी होती है, क्योंकि जिस तरह हम देखते हैं ना अद्वियात की एक शेल्फ़ लाइफ होती है, इसी तरह से शेरों की भी एक शेल्फ़ लाइफ होती है। और बड़ी शायरी वही होती है जिसकी शेल्फ़ लाइफ बड़ी होती है, और वो वही होती है जिस इंसान के दाखिली मौज़ूआत से जुड़ी होती है, क्योंकि ख़ारजी मौज़ूआत इंसान के बदलते रहते हैं, ज़मानों के साथ बदलते रहते हैं, और जो आपकी दाखिली कैफियत हैं वो वही रहती हैं कमो बेश इंसान के जज्बे, जो आज से हज़ारों साल पहले थे या आज के इंसान के। जी, हमारे व्यूअर्स के लिए आप कोई अशआर पेश करना पसंद करेंगे? जी, मैं कुछ शेर आप के लिए पेश कर देता हूँ। ये भी मौसम की कोई साजिश ना हो, अब्र हो लेकिन यहाँ बारिश ना हो। ये भी मौसम की कोई साजिश ना हो, अब्र हो लेकिन यहाँ बारिश ना हो। तुम तो यूं जिद पर उतर आए हो आज, आखिरी ख्वाहिश हो फरमाइश ना हो। तुम तो यूं जिद पर उतर आए हो आज, आखिरी ख्वाहिश हो फरमाइश ना हो। और एक और शेर के दो तीन शेर गज़ल, एक इसी गज़ल का एक और शेर जो है वो कि ऐसी गुर्बत को खुदा गारत करे, ऐसी गुर्बत को खुदा गारत करे, फूल भिजवाने की गुंजाइश ना हो। ऐसी गुर्बत को खुदा गारत करे, फूल भिजवाने की गुंजाइश ना हो। और एक और गज़ल के कुछ शेर के, हमारी तरह मोहब्बत का फ़लसफ़ा समझे, हमारी तरह मोहब्बत का फ़लसफ़ा समझे, नए से कौन पुराने को देर पा समझे। उसे कहो जो बुलाता है गहरे पानी में, किनारे से बंधी कश्ती का मसाला समझे। उसे कहो जो बुलाता है गहरे पानी में, किनारे से बंधी कश्ती का मसाला समझे।
ہمارا کیا ہے ہمیں تو فرار چاہیے تھا، دراڑ تھی جسے ہم باب نیم واہ سمجھے۔ ہمارا کیا ہے ہمیں تو فرار چاہیے تھا، اور بچھڑنے پر مجھے مجبور کر دیا گیا تھا، بچھڑنے پر مجھے مجبور کر دیا گیا تھا، یہ اور بات کوئی اس کو فیصلہ سمجھے، یہ اور بات کوئی اس کو فیصلہ سمجھے۔ اور دو شعر غزل کے کہ پلٹ کے منہ نہ کبھی اپنے باغ کا دیکھو، یہی گلاب اگر دشت میں کھلا دیکھو، ہمارے رائے گاں جانے کا یہ نہیں مطلب، ہماری خاک اڑا کر رخ ہوا دیکھو، میری پسند بہت لاجواب ہوتی ہے، نہیں یقین تو ایک بار آئینہ دیکھو۔ کمال سر، واقعی کمال کر دیا آپ نے، بہت گہرے الفاظ سے آپ کے۔ سر، آپ کی شاعری کے مجموعوں میں سرحد پار کے شعر اور ازالہ شامل ہیں، آپ کے خیال میں ان دونوں مجموعوں میں کیا فرق ہے؟ اس میں فرق جو ہے وہ بنیادی طور پر رسم الخط کا ہے۔ ازالہ پاکستان سے چھپی ہے اور وہ اردو میں ہے، اردو رسم الخط میں ہے، اور جو سرحد پار کے شاعر ہیں وہ وہی غزلیں ہیں جو ہندی رسم الخط میں ہیں شامل ہیں۔ جو آپ کی شاعری پر کون سے شعراء یا ادیب کا اثر ہے، یا آپ کے کوئی پسندیدہ شعراء یا ادیب ہوں، وہ کون ہیں؟ پسندیدہ شاعر میں پہلے بھی ایک دفعہ بات کر چکا ہوں کہ پسندیدہ شاعر تو بہت سارے ہیں، لیکن ان میں زیادہ تعداد وہ ہے کہ جو لوگ مطلب ان تک شاید کم لوگوں کی رسائی ہوگی، وہ لوگوں کو جانتے بھی نہیں ہوں گے ان شعراء کو، تو جو میرے پسندیدہ شاعر ہیں۔ تو چونکہ ہمارے ہاں وہ میرا ایک شعر ہے کہ شعر کے لوگ نہیں شور کے لوگ، تو بھلے اس کو پذیرائی سمجھ۔ تو یہ جو ہمارے ہاں ایک وہ پذیرائی کا ایک سلسلہ چل نکلا ہے آج کل، تو اس کی وجہ سے بہت سارے ایسے شاعر ہیں جو بھی پس منظر میں پڑے ہیں، اور کوئی نہ کوئی شاعر آئے گا یا کوئی نقاد آئے گا جن کو دریافت کرے گا۔ تو میرے پسندیدہ شاعروں میں زیادہ تر وہی لوگ ہیں جو مطلب جن کے بارے میں لوگوں کو بہت کم پتہ ہے۔ صحیح۔ سر، آپ کا پسندیدہ شعر ہو جو آپ ہمارے LSN نیوز کی ٹیم کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں تو؟ پسندیدہ شعر اپنا ہی اگر کوئی میں کہوں تو ویسے تو بہت سارے شعر ہیں، لیکن میں ایک غزل کے کچھ شعر، دو شعر آپ کو لوگوں کی نظر کر دیتا ہوں کہ دیواریں چھوٹی ہوتی تھیں لیکن پردہ ہوتا تھا، تالے کی ایجاد سے پہلے صرف بھروسہ ہوتا تھا، جب تک ماتھا چوم کے رخصت کرنے والی زندہ تھی، جب تک ماتھا چوم کے رخصت کرنے والی زندہ تھی، دروازے کے باہر تک بھی منہ میں لقمہ ہوتا تھا۔ کمال۔ سر، آپ کی شاعری کو پڑھنے والوں کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میری شاعری کو پڑھنے والوں کے لیے یہی پیغام ہے کہ ان کو اسی شاعری میں سے کوئی نہ کوئی پیغام ضرور مل جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کے خیال میں شاعری کی کیا اہمیت ہے؟ شاعری کی اہمیت بہت زیادہ ہے ہماری زندگیوں میں، تو اب آج کل کم ہے۔ ظاہری بات ہے شاعری کا تعلق جمالیات سے ہے، اور جمالیات انسان کی زندگی میں اتنی ضروری ہیں کہ انسان کو جیسے کمپیوٹرز ہوتے ہیں نا، ان میں ایک ریفریش کا بٹن ہوتا ہے، تو جمالیات کا دخل بھی ہماری زندگی میں کم و بیش بالکل ویسا ہی ہے۔ جی سر، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا، اور امید ہے کہ ہمارے ویورز کو بھی آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا، اور بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی شخصیت کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت طلب کرتے ہیں۔ خدا حافظ۔